आवाज़ अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों दोस्तों। कल मैं आपको बता रहा था कि मुहासबा करना बड़ा ज़रूरी है अपने नफ्स का। तो मुहासबा के लिए तो भाई मेहनत तो करना ही पड़ेगी। मुहासबा करेंगे, अपने अंदर क्या कमी है उन कमियों को दूर करना है। और सबसे पहले आपको तौबा के ऊपर ध्यान देना है। तौबा, ये तौबा जो है ये सबसे पहला स्टेप है, सबसे पहला कदम है। तौबा करेंगे तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह आगे राह दिखाएगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह ताला से दिन में 100 बार तौबा इस्तिग़फ़ार करता हूँ। तौबा यह है कि इंसान गलती करके नदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ उसको देखे कि मैंने ये गलती की है और फिर तौबा करते। अल्लाह फरमाता है कि बेशक वो लोग जो परहेजगार हैं, जब उनको शैतान का वसवसा छूता है तो वो नसीहत पकड़ते हैं, जब वो देखने लगते हैं। सैयदना उमर फारूक के बारे में है कि आप जब रात की तारीकी में, रात के अंधेरा हो जाता था पूरा, तो वो अपने पाँव को अपने दुर्रे से ठोकर मार मार के सवाल करते थे। अपने पैर को अपने दुर्रे से ठोकर मारते थे और सवाल करते थे, अपने आप से ही सवाल करते थे। क्या करते थे? बता तूने आज क्या अमल किया। गोया ये नफस कशी थी, ये अपने नफ्स को मारने वाली बात थी। उसका हमने क्या किया रात को? दिन में तो हमने हुकूमत के काम संभाले उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने, और रात को वो अपने पैरों को ठोक ठोक के मार मार के अपने आप से पूछते थे तूने क्या किया। ये नफस कशी है। नफस कशी बड़ी ज़रूरी है। मैमून बिन महरान का कौल है कि आदमी उस वक्त तक मुत्तकी नहीं बन सकता जब तक वो काम के बाद अपने शरीकों से अपना मुहासबा ना करा ले या खुद अपना मुहासबा ना कर ले। मतलब आदमी उस वक्त तक मुत्तकी नहीं होता, क्योंकि तकवा परहेजगारी तो पहली चीज़ है ना। तो आदमी तब तक मुत्तकी नहीं हो सकता जब तक वो अपना मुहासबा ना कर ले। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मेरे वालिद ग्रामी सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु से बवक्त विशाल, यानी विशाल के टाइम आपने फरमाया कि मुझे लोगों में से सबसे बढ़कर महबूब सैयदना उमर फारूक है। कि कौन फरमाया? अमीरुल मोमिनीन जो है सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं कि अपनी बेटी से फरमाते हैं कि उन्होंने बताया कि मुझे लोगों में सबसे बढ़कर सबसे ज़्यादा महबूब सैयदना उमर फारूक है। आपने फिर पूछा भी कि मैंने क्या कहा, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैंने आपके फरमान को दोहरा दिया। उस पर आपने फरमाया मेरे नज़दीक उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से ज़्यादा बाइज़्ज़त शख्स कोई नहीं। गोया आपने एक बात कहकर उस पर गौर फरमाकर दूसरे जुमला में पहले से ज़्यादा तहसीन के कलमात इरशाद फरमाया हज़रत अबू तलहा के बारे में है कि उनके घने बाग में परिंदों को निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा था, और जब परिंदे फड़फड़ाए तो क्या हुआ कि आप जो है हज़रत अबू तलहा नमाज अदा फरमा रहे थे तो परिंदों को फड़फड़ाने से उनकी तवज्जो हट गई और वो रकात भूल गए। इस कितनी बड़ी पशेमानी होगी उनको कि ये परिंदों की वजह से मैं रकात भूल गया। कितनी बड़ी पशेमानी, दिल पछताता है ना। तो उन पशेमानी की बदौलत उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपना पूरा का पूरा बाग ही सदके में दे दिया। ना रहे बांस, ना बजे बांसुरी, ना रहेगा बाग, और ना मैं नमाज पढ़ने में डिस्टर्ब होगा। इतनी बड़ी बात होती है। इसको कहते हैं अपना मुहासबा करना और अपने नफ्स को मारना। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम का वाक़या है कि वो लकड़ियाँ उठाए हुए बाज़ार से गुजरे तो लोगों ने कहा अबू यूसुफ तेरे घर में तो लकड़ियाँ मौजूद थी और तेरे खादिम, तेरे गुलाम भी तेरी खिदमत में हैं, फिर आप क्यों लकड़ियाँ उठा रहे हो? तो उसने जवाब दिया कि मैं अपने नफ्स का इम्तिहान कर रहा हूँ, कहीं मेरा नफ्स ये छोटे मोटे काम करने में कहीं थकता तो नहीं है, घबराता तो नहीं, पीछे तो नहीं हटता है। ये है मुहासबा। तो मुहासबा दोस्तों बहुत ज़रूरी है।
محاسبہ کریں گے تو ہمیں اپنے اندر کی کمیوں کی کمزوریوں کی پتہ چلے گا، اور پھر ہم انہیں دور کرنے کی کوشش کریں گے. اور اللہ کی مدد کے بنا تو کچھ ہو نہیں سکتا، لیکن مدد تب ہوگی جب انسان ارادہ کرے گا. ارادہ کرنا بڑا ضروری ہے. تو دوستو، یہ تھا آج کا درس. اب میں کل سے آپ کو اقوال زنی کچھ بتایا کروں گا. یہ درس تو بہت کچھ آپ کو بتا دیا، سمجھا دیا، اور مجھے امید ہے آپ لوگ کچھ سمجھ بھی گئے ہوں گے. اور اب اقوال زنی یعنی میٹھے بول، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لب مبارک سے جو نکلے ہوئے بول ہوتے ہیں بھائیو، اس سے میٹھے بول اور کوئی نہیں ہوتے. تو کل سے ہم میٹھے بول، اقوال زنی، کہاں کہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا فرمایا ہے، اور صحابہ کرام نے کہاں کہاں کیا کیا فرمایا ہے، کیا باتیں، وہ سب باتیں اب میں کل سے آپ کو بتایا کروں گا. شارٹ کٹ میں بتاؤں گا تاکہ آپ کا وقت بھی ضائع نہ ہو اور میری بات آپ تک پہنچ جائے اور آپ اس بات کو اور آگے پھیلائیں. تو یہ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ میرے چینل کو دیکھتے ہیں تو میرے پروگرام کو شیئر بھی کیا کیجیے، لائک کیا کیجیے، اور مجھے کمنٹ میں بتایا کیجیے کہ آپ کو کیا لگا، کیسا لگا پروگرام، کیسا لگ رہا ہے، اس میں کیا چینجز چاہیے. یہ سب آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں گے تو مجھے پتہ چلے گا دوستوں. ٹھیک ہے، چلیے اب آج کا وظیفہ. آج کا وظیفہ کیا ہے؟ 11 بار آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ. یہیں تک پڑھنا ہے، الا باللہ علی العظیم نہیں کرنا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ آپ نے 11 بار پڑھنا ہے. پھر آپ نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ آپ نے پڑھنا ہے 10 بار. ٹھیک ہے، 11 بار آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ. اس کے فوراً بعد پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ آپ نے 10 بار پڑھنا ہے. اور اس کے فوراً بعد سورہ اخلاص. یہ بہت پیاری صورت ہے. اس میں اللہ کی وحدانیت اور اللہ کا معاملہ سب اس میں ہے. قل هو اللہ احد، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے. اللہ صمد، اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، وہ نہ کہیں سے پیدا ہوا ہے نہ کوئی اس سے پیدا ہوا ہے. ولم یکن لہ کفوا احد، اور اس کا کوئی ہمسر بھی نہیں ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کا دوسرا کوئی نہیں ہے. تو یہ سورت آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے؟ 11 بار. پہلے 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ، فوراً بعد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 10 بار. اس کے فوراً بعد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. یہ بھی آپ نے 11 بار پڑھا. اور اس کے بعد اول و آخر جو ہے 3 بار درود شریف پڑھ لیجیے اور ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے دعا کیجیے. پورے یقین کے ساتھ دعا کیجیے. دیکھیے آپ کی دعا انشاءاللہ تعالیٰ ضرور قبول ہوگی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی دعائیں قبول ہوگی، لیکن اسی تعداد کے ساتھ اسی طریقے سے اس عمل کو کریں اور یقین رکھ کے کام کریں. تو دوستو، آج کی بات چیت یہیں تک تھی. اب کل وہ اقوال زنی، جس کو میں کہتا ہوں میٹھے بول، وہ بول آپ تک پہنچایا کروں گا. تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. آداب.